बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आइए अब हम सबक नंबर 61 समझने और पढ़ने की कोशिश करते हैं। व इज़ और जब, ये हम बार बार पढ़ते हैं, बार बार लफ्ज़ आए। अब तो आपको ये ज़बानी लफ्ज़ याद हो गया होगा। व इज़ और जब अखज़ना, देखें इसमें भी ना आया है। अखज़ना ना माने हम, आपको मैं ये भी बार बार बता चुका हूँ। ना जब भी आए, ना हम। अखज़ अखज़ करना, जैसे हम कहते हैं ना किसी चीज़ को अखज़ करना यानी लेना। अखज़ करना, लेना। व इज़ अखज़ना और जब हमने लिया, अखज़ना हमने लिया, और जब हमने लिया। मीसाक़कुम, कुम आया, कुम माने तुम, जमा के लिए इस्तेमाल में आता है। किसके लिए इस्तेमाल में आ रहा है? बनी इसराइल के लिए। व इज़ अखज़ना मीसाक़कुम और जब हमने लिया तुमसे मीसाक़, तुमसे अहद, तुमसे इक़रार, और जब हमने लिया तुमसे मीसाक़। वरफ़अना फ़ौक़कुम अत्तूर, वरफ़अना और, वाव माने और, वरफ़अना और बुलंद किया, फ़ौक़ा माने ऊपर, कुम माने तुम्हारे ऊपर, फ़ौक़कुम अत्तूर, फ़ौक़कुम तुम्हारे ऊपर, फ़ौक़ा माने ऊपर, कुम माने तुम। यहाँ मीसाक़कुम में भी हमने पढ़ा है ना कुम। वरफ़अना फ़ौक़कुम और बुलंद किया, फ़ौक़कुम तुम्हारे ऊपर, तूर कोहे तूर को, और बुलंद किया तुम्हारे ऊपर कोहे तूर को। हमने, आपको याद होगा पिछले सबक में हमने पढ़ा था, व इज़ क़ुल्तुम या मूसा लन नुअमिना लक हत्ता नरल्लाह जहरतन। हमने ये पढ़ा था ना, आपको याद होगा कि उन्होंने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से, किसने? बनी इसराइल ने, बनी इसराइल वालों ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से अपनी फरमाइश रखी थी कि जब तक अल्लाह पाक को हम जहरतन यानी बिल्कुल साफ और वाज़े हम आमने सामने ना देख लेंगे, उस वक्त तक हम तुम्हारे अल्लाह पाक पे ईमान नहीं लाएंगे। तो ये उन्होंने इस टाइप की हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से गुस्ताखी की थी, इस टाइप की बात की थी। हम पिछली आयत में हम पढ़ चुके हैं, आपको याद होगा। मेरा ख्याल है ये हमने 54 शायद हमारा सबक नंबर था, इसमें हमने शायद पढ़ा था। तो उसमें हमने ये पढ़ा था, व इज़ क़ुल्तुम या मूसा लन नुअमिना लक हत्ता नरल्लाह जहरतन फ़अख़ज़तकुमुस साइक़तु। ये हमने पढ़ी थी आयत। तो वो इससे मुताल्लिक़ बात हो रही है कि जब उन्होंने कहते हैं इस तरह शर्त रखी, वरफ़अना फ़ौक़कुम अत्तूर, तो बुलंद किया, और बुलंद किया, वरफ़अना और बुलंद किया, फ़ौक़कुम तुम्हारे ऊपर, कोहे तूर को। खुज़ू, खुज़ू माने पकड़ो, माँ जो, आतैनाकुम तुम्हें दिया, बिक़ुव्वा ताकत के साथ पकड़ो, यानी जो कुछ भी तुम्हें दिया इसे ताकत के साथ पकड़ो। वज़कुरू और याद करो, और याद करो क्या दिया तुम्हें। खुज़ू पकड़ो, माँ आतैनाकुम बिक़ुव्वा ताकत के साथ उसे पकड़ो जो तुम्हें दिया। क्या दिया? आपको जो तौरेत दी थी ना, तौरेत की जितनी भी आयतें हैं, जितने अहकामात हैं, उनकी पासदारी करो। इसका मतलब यह है कि तौरेत के जितने भी अहकामात हैं उनकी पाबंदी करो, उसकी पासदारी करो, ताकत के साथ उसे पकड़े रखो, उसे ज़ाया मत होने देना। ये आपसे कहा था, खुज़ू पकड़ो, मा आतैनाकुम जो कुछ तुम्हें दिया, बिक़ुव्वा ताकत के साथ, वज़कुरू और याद करो, वज़कुरू और, वाव माने और, वज़कुरू और याद करो, जिक्र करो, याद करो, मा फी है जो इसमें है, मा माने जो, फी इसमें, मा फी है जो इसमें है, और याद करो जो इसमें है। क्या इसमें है? इसमें जो अहकामात हैं, जो कुछ भी इसमें अहकामात हैं, किसमें? तौरेत में। उन चीज़ों को, उन अहकामात की पासदारी करो, ताकत के साथ, क़ुव्वत के साथ इसे थामे रखो, और उसे याद करो जो कुछ भी इसमें है। लअल्लकुम तत्तकून ताकि तुम परहेजगार हो जाओ। लअल्लकुम, कुम हो, यहाँ भी देखें कुम आए, तुम, ताकि तुम तत्तकून परहेजगार हो जाओ, मुत्तकी हो जाओ, परहेजगार हो जाओ। खुज़ू पकड़ो, मा आतैनाकुम जो कुछ तुम्हें दिया, बिक़ुव्वा क़ुव्वत के साथ, वज़कुरू और याद करो, मा फी है इसमें जो कुछ भी है, यानी जो अहकामात हैं उसे याद करो, और उन्हें पाबंदी के साथ, यानी ऐसा नहीं हो कि आप सिर्फ ज़बान से बोल रहे हो, लेकिन इसे अमल भी करो, उन पर पाबंद हो जाओ, उन पर अमल करो। मा फी है इसमें जो कुछ भी है, जो भी अहकामात हैं उन पर अमल करो। लअल्लकुम तत्तकून ताकि तुम परहेजगार हो जाओ। सुम्मा तवल्लैतुम फिर तुम फिर गए, सुम्मा फिर, सुम्मा फिर, तवल्लैतुम तुम फिर गए, सुम्मा तवल्लैतुम फिर तुम
پھر گئے، من بعد ذالکا اس کے بعد، من مانے سے، بعد، ذالکا مانے یہ، کا آپ، کا مانے سنگل ہوتا ہے نا آپ، کہ آپ اس کے بعد پھر گئے. ثم تولیتم من بعد ذالکا پھر تم پھر گئے اس کے بعد. فلولا فضل اللہ علیکم ورحمتہ یعنی پھر تم نے تم نے اسے لوز کر دیا. لا مانے نہیں، فلولا پھر تم نے اس کو کہتے ہیں لوز کر دیا. کیا چیز لوز کی؟ فضل اللہ علیکم یعنی اگر تمہارے پاس نہیں ہوتی. فلولا اگر، لو کہتے ہیں اگر کو، پس، فا مانے پس، لو اگر، لا نہیں، فلولا پس اگر نہیں ہوتی. کیا نہیں ہوتی؟ فضل اللہ اللہ پاک کا فضل. پس اگر نہیں ہوتا اللہ پاک کا فضل، علیکم تمہارے اوپر. دیکھیں یہاں بھی کم آیا ہے. علی، علا کہتے ہیں اوپر، علا مانے اوپر، اور یعنی پر، علا مانے پر، کم مانے تم، تمہارے اوپر. فلولا پس اگر نہیں ہوتا فضل اللہ اللہ پاک کا فضل، علیکم تمہارے اوپر، ورحمہ، واو مانے اور، رحمہ اور اللہ پاک کی رحمتیں. یعنی اگر نہیں ہوتا اللہ پاک کا فضل تمہارے اوپر اور اللہ پاک کی رحمتیں تمہارے اوپر، یعنی اگر نہیں ہوتی اللہ پاک کی رحمت اور اللہ پاک کا فضل تمہارے اوپر، لکنتم من الخاسرین تو تم کیا تھے؟ لکنتم تو تم تھے، من مانے سے، خاسرین نقصان اٹھانے والوں میں سے، خسارہ پانے والوں میں سے. تو تم لوگ نقصان اٹھا لیتے اگر اللہ پاک کا فضل نہ ہوتا تمہارے اوپر، اللہ پاک کا فضل اور اللہ پاک کی رحمت تم پر نہ ہوتی. لکنتم تو تم تھے، من الخاسرین نقصان اٹھانے والوں میں سے. یعنی تم پر شدید عذاب مسلط ہو جاتا. یہ اللہ پاک کا رحمت تھا، اللہ پاک کا فضل تھا تمہارے اوپر. بنی اسرائیل کی بات ہو رہی ہے. یہ اللہ پاک کا فضل اور اللہ پاک کی رحمت تھی، ورنہ تم لوگ بہت نقصان اٹھانے والے تھے. آئیے دوبارہ پڑھ لیتے ہیں ایک دفعہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ اور جب ہم نے لیا میثاق تم سے عہد، تم سے اقرار. وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ اور بلند کیا تمہارے اوپر کوہ طور کو. خُذُوا پکڑو، ما آتیناکم، خُذُوا ما آتیناکم پکڑو، طاقت کے ساتھ جو کچھ تمہیں دیا. آتیناکم جو کچھ تمہیں دیا، بقوہ طاقت کے ساتھ. پکڑو جو کچھ تمہیں دیا طاقت کے ساتھ، یعنی احکامات. کون سے؟ توریت میں جو احکامات دیے ہیں. وَذْكُرُوا اور یاد کرو، ما فی اس میں جو ہے، یعنی یہ جو احکامات ہیں ان کی پاسداری کرنی ہے اور اس پر عمل پیرا ہونا ہے. صرف زبان سے اقرار نہیں کرنا، عمل سے بھی ظاہر کرنا ہے. ان تمام احکامات کو جو توریت میں تمہیں دیے ہیں انہیں پکڑے رکھو طاقت کے ساتھ اور اسے یاد کرو، اس میں جو کچھ بھی ہے. لعلکم تتقون تاکہ تم پرہیزگار ہو جاؤ. لعلکم تاکہ تم تتقون پرہیزگار ہو جاؤ اور متقی ہو جاؤ. ثم تولیتم پھر تم پھر گئے. ثم پھر، تولیتم پھر گئے، تم پھر گئے. ثم تولیتم پھر تم پھر گئے. من بعد ذالک اس کے بعد. فلولا فضل اللہ علیکم ورحمتہ پس اگر نہ ہوتا اللہ پاک کا فضل تمہارے اوپر اور اللہ پاک کی رحمتیں، یعنی پھر اگر نہ ہوتا اللہ پاک کا فضل اور اس کی رحمتیں تمہارے اوپر، لکنتم من الخاسرین تو تم خاسرین میں سے تھے، تم لوگ نقصان اٹھانے والے تھے، تم لوگ خسارے میں تھے. یہ جناب آج کا ہمارا یہ سبق مکمل ہوا اور ٹائم بھی اب ختم ہو رہا ہے، اس لیے اب ہم آپ سے اجازت چاہیں گے. اور میں امید کروں گا اسے بار بار، یہ چھوٹی سی آیت ہے، اسے بار بار پڑھیں، اتنا پڑھیں کہ زبان کا حصہ بن جائے. اور جو منزل ہے نا الف لام میم سے یہاں تک، یہ جناب ہماری 64 ہماری آیتیں ہو گئی ہیں. تو جتنی بھی منزل ہے نا اس کو دن میں کم از کم ایک بار بغیر دیکھے ضرور پڑھ لیا کریں، کسی کو سنا دیا کریں تاکہ منزل ہماری کمزور نہ ہونے پائے. اب ہمیں اجازت دیجیے، کل تک انشاءاللہ دوبارہ نئے سبق کے ساتھ حاضر ہوں گے، 62 سبق کے ساتھ. تب تک لئے اجازت دیجیے. وما علینا الا البلاغ المبین. جزاکم اللہ خیرا کثیرا. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.